बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। नाज़रीन इकराम, शहबाज शरीफ ने बाज़ाब्ता तौर पर हिंदुस्तान को ख़त लिख दिया है। उस ख़त में क्या है और शहबाज शरीफ ने यह ख़त नरेंद्र मोदी को क्यों लिखा है, आपको मैं ज़रा पहले माजी में लेकर जाना चाहता हूं। और जो ये शरीफ बरादरान हैं, इनकी जो हिंदुस्तान के साथ जो खुशगपियां हैं, ये आज की कहानी नहीं है, ये माजी से चलती आ रही हैं। आपको याद होगा कि जब मोदी यहाँ पर बगैर वीज़े बगैर पासपोर्ट के पाकिस्तान की सरजमीन पर एक शादी की मुबारकबाद जाती उम्रा आए थे, और उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये किस कदर एक दूसरे के साथ यानी दोस्ती रखते हैं और एक दूसरे के साथ किस तरीके से कॉपरेशन करते हैं। अभी चूंकि शहबाज शरीफ रिसेंटली वजीर आजम बने, तो सबसे पहले उनको जो मुबारकबाद थी वो भी हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो नरेंद्र मोदी ने दी, और उन्हें यही लिखा था कि मुबारकबाद में लिखा था कि कंग्रेचुलेशन टू हिज एक्सेलेंसी मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ऑन हिज इलेक्शन एज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। इंडिया डिजायर पीस एंड स्टेबिलिटी एंड अ रीजन फ्री ऑफ टेरर सो दैट वी कैन फोकस ऑन आवर डेवलपमेंट चैलेंजेस एंड इंश्योर द वेल बीइंग एंड प्रॉस्पेरिटी ऑफ आवर पीपल। यानी हम ख्वाहिश का उन्हें इजहार किया कि हमें जो बाहमी अमन है इसकी तरफ जाना चाहिए और अपने इलाकों को दहशतगर्दी से मुकम्मल तौर पर आज़ाद करना चाहिए, सो हम फोकस कर सकेंगे डेवलपमेंट जो हमारे मुल्कों के लिए एक बड़ा चैलेंज है जो अभी तक नहीं हो सका, उस पर हमारा चैलेंज होगा और हमारे लोग उसमें खुश रहेंगे। इसका जवाब भी शहबाज शरीफ ने उस वक्त यही दिया था कि थैंक यू प्रीमियर नरेंद्र मोदी फॉर फैसिलिटेशंस पाकिस्तान डिजायर्स पीसफुल एंड कोऑपरेशन टाइज विद इंडिया पीसफुली सेटलमेंट ऑफ आवर आउटस्टैंडिंग डिस्प्यूट इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर इज indispensable. Pakistan sacrifice in fighting terrorism are well known. Let's secure peace and फिर उन्हें दूसरा ट्वीट भी साथ में किया था कि मतलब हम हिंदुस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, उनके साथ भी अपने बेहतरीन जो हमारे ताल्लुकात दूसरे बरादर ममालिक के साथ है, इस तरीके से इंडिया के साथ भी चाहते हैं, इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर का जिक्र भी उन्होंने किया। आज बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने लेटर लिखा है। मैं सबसे पहले उस लेटर के चंद नुकात जो है वो आपको इंग्लिश में पढ़कर सुनाता हूँ कि उन्होंने लिखा क्या है उस लेटर में और क्या डिमांड उन्होंने शहबाज शरीफ ने किए हैं, वो जरा सुनिएगा। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ऑन संडे यानी आज के दिन पेन अ लेटर टू इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को आज के दिन में एक लेटर उन्हें भेजा है, कॉलिंग ऑन हिम टू रिजॉल्व, यानी उनको ये बताया गया है कि जम्मू एंड कश्मीर डिस्प्यूट इन द इंटरेस्ट ऑफ म्यूचुअल पीस एंड प्रॉस्पेरिटी फॉर इंडिया एंड पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान और इंडिया की बेहतरी के लिए इस इशू को अब सॉल्व होना चाहिए। ये शहबाज शरीफ ने उनको लेटर लिखा है। मोदी हेड कंग्रेचुलेटेड प्रीमियर, यानी वो तो मैंने आपको पहले से सुना है, लेकिन आज जो लेटर दिया है इन संडेज लेटर अ कॉपी ऑफ विच इज अवेलेबल ऑन द मुख्तलिफ जो वेबसाइट है उन पर अवेलेबल है। द प्राइम मिनिस्टर हैज ग्रेटिट्यूड टू हिज इंडिया counterpart for his well wishes and said that Pakistan remained committed to maintenance of regional peace and security. The letter said Pakistan's sacrifice and contribution toward fighting and eliminating terrorism were well known and globally acknowledged. We believe that peaceful and cooperative ties between Pakistan and India are imperative for the progress and socio-economic uplift of our people for the region. This can be best achieved through meaningful engagements, यानी उनको बताया गया कि ये तमाम जो चीज़ें हैं, जो डेवलपमेंट हमारे वर्क है, जो पाकिस्तान और इंडिया के साथ जो हमारे मुख्तलिफ आप कह सकते हैं कि हाउ नाउ की सिचुएशन है, एक दूसरे के साथ जो हमारी ये तनाव की कैफियत है, इसको कम किया जा सकता है। दिस कैन बी बेस्ट अचीव थ्रू मीनिंगफुल एंगेजमेंट, यानी जो बामकसद मुज़ाकरात के जरिए से ये तमाम चीज़ें हल हो सकती है, एंड पीसफुल रेजोल्यूशन, और जो अमन के साथ ऑफ ऑल आउटस्टैंडिंग डिस्प्यूट्स इंक्लूडिंग द कोर इशू ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, खास तौर पर जो कोर इशू है जम्मू और कश्मीर का, जिसकी वजह से इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात तनाव के शिकार है, यानी वो हम हल कर सकते हैं थ्रू एंगेजमेंट्स मगर मीनिंगफुल हो। ही कॉल्ड ऑन मोदी
to collectively secure peace and work for the progress and prosperity of our people. یعنی شہباز شریف نے ان کو باضابطہ طور پر اب بتا دیا ہے کہ ہم تیار ہیں میز پر بیٹھنے کے لیے صرف ایک ایشو پر، اور وہ ایشو یہی ہے کہ ہم پاکستان اور ہندوستان کے مابین جو ایک تناؤ کی کیفیت ہے اس کو ہم کم کر سکتے ہیں، اور کم کرنے کے بعد ہم یہ لوگوں کو بھی بتا سکتے ہیں کہ جس طریقے سے یہ دوسرے ہمارے ریلیشن شپ ہے ہمسائے ممالک کے ساتھ، جس طریقے سے ہمارے بنگلہ دیش یا سری لنکا یا دوسرے جو ایشیا ممالک کے ساتھ ہے، ہمارے بھی ایک ایسے ہو سکتے ہیں، اور اس سے ہم پاکستان کو بھی ترقی یافتہ بنا سکتے ہیں اور ہندوستان کو بھی ترقی یافتہ بنا سکتے ہیں، کیونکہ بہت عرصہ ہو چکا ہے۔ ظاہر سی بات ہے ہمارے جو ہندوستان کے ساتھ 1947 کے بعد کوئی اچھے ریلیشن شپ نہیں ہے، ہمارے چونکہ دشمن ملک کے تصور کیا جاتا ہے، اور ہمارے بارڈر پر ہمیشہ ان کے ساتھ ٹینشنز بھی رہتی ہیں، تو اب اس لیٹر کی کیا حیثیت ہوگی بطور انڈین پرائم منسٹر، اس کا کیا جواب دیں گے، اور وہ اس خاص کر جموں کشمیر پر انہوں نے جو کرنا تھا وہ تو پہلے ہی کر چکے ہیں، جس طریقے سے وہاں پر آبادکاری کو بڑھا رہے ہیں، جس طریقے سے نئے ایکٹ وہاں پر نافذ ہو چکے ہیں، تو کیا وہ ریورسیبل ہے؟ وہ تمام چیزیں ریورس ہو سکتی یا نہیں ہو سکتی، یہ تو ایک الگ ڈیبیٹ ہے کہ جو کانسٹیٹیوشنل تبدیلی وہاں پر لائی گئی ہے، خاص طور پر جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے وہاں پر نافذ کی گئی ہے، پھر وہاں پر جو انڈین کو انہوں نے شہریت دی یا انڈین کو وہاں پر جائیدادیں خریدنے کی جو ایکٹ تھی وہ بھی پاس ہو چکی ہے، وہاں پر اب انڈین بھی بہت سارے تعداد میں رہتے ہیں، تو وہاں پر ایک جو کلیکٹیو مائنڈ سیٹ ہے اگر وہ ڈیولپ کر جاتا ہے اور لوگ وہاں پر رہتے ہیں، اور لوگ ہندوستان کے جو اپنے شہری ہیں وہاں پر بسنا شروع ہو جاتے ہیں، اور بعد میں 2 3 4 5 سال یا 10 سال بعد وہ کہتے ہیں کہ اب اس پرابلم کو سالو کرتے ہیں تھرو ووٹنگ کرا سکتے ہیں وہاں پہ کہ اس میں ہم کر سکتے ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ ابھی اتنے جلدی سے یہ تمام چیزیں ہوں گی۔ مودی اس بات کے لیے تیار نہیں ہوگا کہ جموں کشمیر پر بات ہو، مودی اس بات کو پر کبھی توجہ نہیں دے گا کہ جموں کشمیر کے حوالے سے جو پاکستان کے موقف ہے اس کی تائید کی جائے یا اس پر بات چیت کی جائے، یا پھر یونائٹڈ نیشنز کی جو ریزولوشن تھی اس کے مطابق اس کا حل ہو۔ اگر یہ حل پاسبل تھا تو وہ پہلے ہی کر چکے ہوتے، لیکن چونکہ وہ اس بات کے لیے تیار نہیں ہے اور اس بات پر وہ راضی نہیں ہے، تبھی اب تک یہ معاملہ حل نہیں ہو سکا۔ البتہ ان کے ساتھ جو شریف برادران کے تعلقات ہیں وہ بہتر تھے، لیکن اس معاملے میں میرا نہیں خیال کہ وہ کوئی تھوڑی سی بھی ان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ نرم دلی دکھائی، کیونکہ وہ ان کے ایک نیریٹو ہے اور وہ بلڈ کرتے گئے اور وہ اس طریقے سے لے گئے کانسٹیٹیوشنلی تبدیلی وہاں پر اب لا چکے ہیں، وہ ریورس کرنا ظاہر سے بڑا مشکل ہوگا۔ بٹ شہباز شریف نے یہ لیٹر ان کو لکھا ہے جس کی تفصیلات ہم نے آپ سے شیئر کی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں۔ اس کے ساتھ مجھے یا نعمان خان کو دیجئے اجازت۔ اللہ نگہبان۔